सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मौत का वक्त कैसा होता है उसको एक हल्का सा मफहूम के तौर पे एक रिवायत का मफहूम पेश करता हूं, गौर करें। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अम्र इब्न आस, सैयदना अम्र इब्न आस के शहजादे अब्दुल्ला इब्न अम्र आस, ये सहाबी हैं और सहाबी के बेटे हैं। और हज़रत अम्र इब्न आस सियासतदां असहाब में से हैं और हुजूर अलैहिस्सलाम ने इनके लिए बड़ी बातें बयान फरमाई। मिस्र के फातिहीन में इनका शुमार होता है और इनकी जिंदगी का बड़ा खूबसूरत तरीन दौर गुजरा है और वाकयात भी बड़े खूबसूरत हैं। ये आप अम्र इब्न आस कौन है सिर्फ इतना समझ लेंगे तो बात समझ में आएगी। मिस्र फतह करने के लिए गए तो वहां पर इनका खैमा लगा। चूंकि मैदान में खैमा लगा हुआ था और अभी मिस्र में कोई भी चीज हमारी अपनी नहीं थी, अगियार का कब्जा था, तो सिपाहियों के ये लीडर थे और कायद और अमीर थे। सिपाह के साथ इनका खैमा लगा और मिस्र फतह होते होते बहुत वक्त गुजर गया। उस दरमियान में एक कबूतरी ने इनके खैमे के अंदर जो सेंटर पॉइंट होता है उसमें घोंसला बना दिया और उसमें अंडे दे दिए। खुदा का करना अभी वो अंडे और घोंसले का मरहला पूरा ही हुआ था कि मिस्र फतेह हो गया। मिस्र फतेह हो गया। मिस्र फतेह हुआ, चूंकि जंगल में खैमा था तो पूरा वो जंगल के लश्कर उठ करके शहर में मुंतकिल हो गए। अमीर काफिला का हुक्म हुआ सबके खैमे उखाड़ दो। सबके खैमे उखड़ गए। अमीर काफिला ने कहा मेरा खैमा नहीं उखड़ेगा। हज़रत अम्र इब्न आस ने कहा ये हुजूर के असहाब हैं, हुजूर के तरबियत याफ्ता लोग हैं, हुजूर के सहाबी हैं। अम्र इब्न आस कहते हैं मेरा खैमा नहीं उखड़ेगा। और दौर किसका है? फारूक आजम का, जहां शायर को पैसा देने पर भी माजूल किया जा रहा है। इस कदर सख्ती है, एक बुजुर्ग ने अपनी शान में शेर सुनकर शायर को पैसा दे दिया। फरमाया कि तुम मुसलमानों के कायद नहीं हो सकते, तुम्हें माजूल किया जाएगा। अगर बैतुल माल से दिया है तो तुम्हारी शान सुनकर तुम्हें हक क्या था कि तुम बैतुल माल से देते, और अगर अपने पास से दिया है तो इसका मतलब कि तुमने फजूल खर्ची की है। जो फजूल खर्ची करे वो मुसलमानों का कायद नहीं हो सकता। इतनी बातों पर भी माजूल किए जा रहे लोग। अम्र इब्न आस ने कहा मेरा खैमा नहीं उखाड़ा जाएगा। लोगों ने कहा क्यों? हम मरकज पे अमीर को जवाब क्या देंगे? कहा कि बोल देना कि अम्र इब्न आस इस खैमे का खर्च देने के लिए तैयार है, मैं खैमे का पूरा खर्च दे दूंगा। काम अगर खैमे में रहना नहीं है, मिस्र फतेह हो गया, फिर खर्च देने की वजह फरमाते हैं कबूतरी ने घोंसला बनाया है, उसने अंडे दिए हैं। अब मेरा खैमा उजाड़ोगे तो एक कबूतरी का घर उजड़ जाएगा, उसके अंडे टूट जाएंगे। मैं महंगा खर्च उठाना तो बर्दाश्त कर सकता हूं, लेकिन किसी परिंदे का घोंसला उजाड़ना बर्दाश्त नहीं कर सकता। यह है अम्र इब्न आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। वो अम्र इब्न आस के बेटे हैं अब्दुल्ला इब्न अम्र इब्न आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब्दुल्ला इब्न अम्र इब्न आस कहते हैं मैंने अपने बाबा अम्र इब्न आस से पूछा अब्बा जी मौत के वक्त कैसा लगता है? इस रिवायत को लिखने वाले फकीह अबुल्लाह समरकंदी है। वो लिख रहे हैं क्या कहा? अब्बा जी मौत के वक्त कैसा लगता है? अब हज़रत अम्र इब्न आस मौत की कैफियत बयान करने फरमाते बेटा अब गौर करें, यहां ठहर करके सोचें, ये मंजिल आने वाली है। अंधेरा घर, अकेली जान, दम घुटता दिल उकताता, खुदा को याद कर प्यारे वो साथ आने वाली है। खुदा को याद कर प्यारे वो साथ आने वाली है। सहाबी रसूल अम्र इब्न आस अपने बेटे से कहते बेटा तू मौत के वक्त की कैफियत पूछ रहा है? मरते वक्त इंसान पे क्या गुजरती है मैं तुझे बताऊं। जमीन और आसमान समेट कर अगर किसी के सीने पे रखा जाए तो उसको कितना बोझ लगेगा, इतना ही बोझ मरने वाले के सीने पे लगता है। जरा गौर करें, 10-20 किलो का वजन अगर सीने पे आ जाए, 10-20 किलो जाने दीजिए, अगर 14 साल का अपना खुद का बच्चा भी सीने पे बैठ जाए तो हम उसको मार के उतार दें। हाय हाय, आप गौर करें
جب انسان کی روح حلق میں اٹک رہی ہو اور زمین اور آسمان کے برابر وزن انسان کے سینے پہ محسوس ہو، اس وقت انسان کی کیفیت کیا ہوگی؟ نرم نرم گدوں پہ لیٹ کر زنا کے مناظر دیکھنے والے کبھی یہ تصور میں لائیں گے؟ جمعہ کی 2 رکعت پڑھ کے بھاگنے والے اور 3 گھنٹے تک فلموں کے لیے وقت نکالنے والے کبھی یہ منظر تصور میں لا سکتے؟ یہاں تو نیک اور بد کی کوئی تمیز ہی نہیں ہے، یہ تو سب کے لیے کہہ رہے عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ، عمرو ابن عاص سب کے لیے بیان فرما رہے، کہتے زمین اور آسمان اگر سمیٹ کر سینے پہ رکھا جائے تو جتنا بوجھ محسوس ہوگا اس سے زیادہ بوجھ میرے بیٹے انسان کو سینے پہ مرتے وقت ہوتا ہے۔ لوگ سمجھتے بہت آرام سے مر رہے ابا جی، ابا جی کو خود پتا ہے کہ مجھے گزر کیا رہی ہے۔ یہ تو صحابہ کرام کے دلوں کا تزکیہ کیا تھا اللہ کے رسول نے، جنہوں نے واضح کر دیا معاملات کو۔ پھر اس کے بعد عمرو ابن عاص کہتے ہیں میرے بیٹے، جب انسان کو موت آتی ہے تو اس کو ایسا لگتا ہے کہ میں ناک کے سوراخ سے سانس نہیں لے رہا ہوں بلکہ میں سوئی کے ناکے سے سانس لے رہا ہوں۔ ناک اس کی اتنی تنگ کر دی جاتی ہے کہ انسان کو لگتا ہے کہ میں سوئی کے ناکے سے سانس لے رہا ہوں۔ اگر زکام ہو جائے اور ناک بند ہو جائے تو ہم کیسے تڑپتے ہیں، کیسے بے چین ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ وقت آنے والا ہے، مسجدوں کو ویران کرنے والوں، فجر کی نماز میں غائب رہنے والوں، ظہر کی نماز میں کھیل کود کے لیے ظہر کی نماز ترک کرنے والوں، حرام و حلال میں تمیز نہ کرنے والوں، سود کے دھندے کرنے والوں، اللہ کی نافرمانی کرنے والوں، یہ وقت آنے والا ہے۔ فرماتے عمرو ابن عاص سوئی کے ناکے سے ایسا لگتا ہے کہ سانس لے رہا انسان۔ پھر کہتے ہیں میرے بیٹے میں اور تجھے کیا بتاؤں، بس اتنا سن لے، اور موت کی حقیقت تو کوئی بتا بھی نہیں سکتا، اتنا سن لے، کسی کے پیٹ میں ببول کا درخت اگا دیا جائے اور نیچے کے مقام سے اس کا ڈنٹل کھینچا جائے تو اس کے وجود پر کیا گزرے گی میرے بیٹے، بس مرتے وقت انسان کی کیفیت۔ حضرت عمرو ابن عاص اپنے وصال کے وقت تو رو رہے تھے، بیٹے بیٹھے ہوئے، گھر کے لوگ بیٹھے ہوئے، عمرو ابن عاص ان سب سے منہ پھیر کر کے رو رہے۔ صحابی رسول جنہوں نے سید الانبیاء کے پیچھے نمازیں پڑھی ہے، ان کا دنیا سے جانے کے وقت میں عاجزی اور انکساری کا اور آخرت کی فکر کا یہ حال ہے، چہرہ موڑ کر رو رہے۔ بیٹے نے پوچھا بابا کیوں رو رہے ہو؟ فرماتے بیٹا میری زندگی کے 3 دور ہیں، ایک دور وہ تھا جب میں ایمان نہیں لایا تھا، اگر تب مر جاتے سیدھا جہنم میں جاتے۔ ایک دور وہ تھا جب حضور کو دیکھ کر حضور کے ہاتھ پہ ایمان لائے، حضور کے ہاتھ پہ بیعت کی، تب انتقال ہو جاتا، حضور جنازے میں آتے، جنازہ پڑھاتے، سیدھا جنت میں جاتے۔ لیکن دونوں دور گزر گئے، اس کے بعد حضور نے پردہ فرمایا اور ہم لوگ دنیا میں مصروف ہو گئے، ہم لوگ دنیا داری میں مصروف۔ کون کہہ رہے دنیا داری میں مصروف ہو گئے؟ جو کبوتری کا گھونسلہ اجاڑنا گوارا نہیں کرتا وہ کہہ رہا ہے کہ ہم دنیا داری میں مصروف ہو گئے۔ واللہ جن کو دیکھنے سے تابعین پر جہنم کی آگ حرام ہو جائے وہ کہہ رہے ہم دنیا داری میں مصروف ہو گئے۔ کبوتری کی حق تلفی نہ کرنے والے کہہ رہے ہم دنیا داری میں مصروف ہو گئے۔ جو سالن میں نمک زیادہ ہونے پر بیوی کو طلاق کی دھمکی دیتے ان کا کیا ہوگا، ان کی کیفیت کیا ہوگی؟ ہم کتنے بڑے دنیا دار ہیں۔ یاد رکھنا جب ہمیں کوئی دیندار کہتا ہے کم از کم مجھے تو منو ٹنو گھڑو شرم کا پانی گرتا ہے، ہم کب سے دیندار ہوں؟ اللہ ان لوگوں کے حسن زن کی لاج رکھے۔ اگر عمرو ابن عاص کہہ رہے ہم دنیا دار ہو گئے تو ہم کون ہیں؟ غور تو فرمائیں، کہتے بیٹا کفر میں مرتے تو سیدھا جہنم میں جاتے، دور رسالت میں حضور کی ظاہری موجودگی میں دنیا سے جاتے میرے بیٹے تو سیدھا جنت میں جاتے۔ ہم تو دنیا میں ڈوب گئے، اب ہم حیران ہیں اس پر پتہ نہیں قدرت کیا فیصلہ کرے۔ حالانکہ واللہ کہہ رہا ہوں سن لیں، ہم اہل سنت کا عقیدہ صحابہ کے لیے وہ ہے جیسے جنت کا ہونا یقینی ہے ویسے ہر صحابی کا جنتی ہونا یقینی ہے۔ وجہ جس قرآن نے جنت کی گواہی دی ہے
उसी कुरान ने उनके जन्नती होने की भी गवाही दी है। वकुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना, हमने उन सबसे हुस्ना का वादा कर लिया है। इसीलिए तो मेरे अहले सुन्नत का इमाम कहता है, जिस मुसलमान ने देखा उन्हें एक नजर, उस नजर की बसारत पे लाखों सलाम। तन मन धन तेरे कदम पर वारे, क्या नसीबे हैं तेरे यारों के, जिनके घोड़े की टाप से लगने वाली धूल की कसम अल्लाह का कुरान उठाता है, उन्हें सहाबा कहते हैं। जिनके घोड़ों की सुम में लगने वाली गर्द को कुरान कसम का सरनामा बनाए, उन्हें सहाबा कहते हैं। वो असहाब कह रहे हैं, अब हम डर रहे हैं कि क्या फैसला होगा हमारे बारे में। अब आपसे पूछता हूं, अपने बारे में भी कभी हमने सोचा? नासिक वालों और गिरदो नवाज से आने वालों, बड़ी माजरत के साथ सूद के धंधे भी करके हैं, ये घमंड है कि हम जन्नत में नहीं जाएंगे तो कौन जाएगा। सट्टे की दुकानें चलाने के बाद भी घमंड है कि हमने तो दामन पकड़ लिया है ना फुला का, अगर हम जन्नत में नहीं जाएंगे तो कौन जाएगा। मैं कहता हूं मेरे अजीज भाइयों, अगर हम गौसे पाक का दामन भी पकड़ लिया और हमने अल्लाह करे पकड़ लिया हो, तो ये वो लोग हैं जिन्होंने रसूलुल्लाह का दामन पकड़ा है। सहाबी का मतलब गौसे आजम के भी मुर्शिद की बात हो रही है।